अब हम प्योरली एकेडमिक पर्सपेक्टिव में चीज़ों को डिस्कस करेंगे। प्योरली एकेडमिक 27 अक्टूबर 1947 को इंडिया की थीसिस है। हम उसको हेगल मॉड्यूल में देखेंगे, थीसिस, एंटाईथीसिस और सिंथेसिस। आप एक क्वेश्चन उठाते हैं, दूसरा उसका क्रिटिक करता है और जो आउटकम मिलता है वो सिंथेसिस में मिलता है। इसीलिए क्वेश्चन जो होता है वो साइंस की फाउंडेशन है। क्वेश्चन करना ज़रूरी है क्योंकि वो किसी भी आइडिया को रिफाइन करता है, ये बहुत ज़रूरी है। अब आप यहाँ से क्या लेके जाएंगे? इंडिया का आर्ग्यूमेंट है कि हमने 27 अक्टूबर 1947 को इलाहाक पे दस्तखत किया और वो महाराजा ने किया। अब वो दस्तखत वो कह रहे हैं कि इस पे भी एलिस्टर लैम्ब ने कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट पे क्रिटिसाइज़ किया, ये इलाक हुआ ही नहीं था। उसका ये आर्गुमेंट था कि महाराजा जो है वो श्रीनगर में था, वो जम्मू नहीं पहुंच सकता था उसी रात, क्योंकि जम्मू और श्रीनगर में जो आपस में उस वक़्त फासला था वो 350 किलोमीटर था। क्योंकि अब जो फासला है वो इसलिए कम हुआ है, जो जम्मू और श्रीनगर को मिलाता है एक रास्ता, उसका नाम है जवाहरलाल टनल। वो जवाहरलाल नेहरू ने 1952 में डिग की 3.5 किलोमीटर की टनल है। हिमालय को उसने टनल बनाया और जम्मू को श्रीनगर से मिला लिया। ये एलिस्टर लैम्ब का आर्गुमेंट है कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट का। 27 अक्टूबर के बाद 66 दिनों के बाद उसने यही मसला यूनाइटेड नेशंस ले गया। आपने समझना है ये चीज़ों को, फिर तो एक्सेशन नहीं रहा। अगर वो 27 अक्टूबर को कहता है कि महाराजा ने मेरे साथ किया इलाहाक, तो फिर वो यूनाइटेड नेशंस कैसे लेके गया? और अगर वो लेके गया तो वो तो चैलेंज खुद ही हो गया। और ये पाकिस्तान ने लेके गया, इसलिए मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ, इंडिया खुद ले गया। अब इसमें सवाल आया कि जो अक्सर नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के यहाँ 3 स्टूडेंट्स थे, उन्होंने कहा कि ये चैप्टर 6 में था, ये 7 में होना चाहिए। वो हमारा असल पॉइंट इधर है। तो हमने उसी पे तहकीक की कि चैप्टर 6 चैप्टर 7 उस वक्त एग्जिस्ट नहीं कर रहा था। चैप्टर 6 चैप्टर 7 एग्जिस्ट किया कोरिया वार के बाद, 51 के बाद, और इसीलिए उसने ये करारदाद आर्टिकल 35 के तहत ली और पाकिस्तान को कहा कि इसने एग्रेशन की, मुजाहिद भेजे, कबाइल भेजे। और जो भी स्टूडेंट क्वेश्चन करता है वो उसको पूरा हक है कि वो क्रिटिकल क्वेश्चन करें, लेकिन हमें भी पूरा हक है कि वो या तो एकेडमिक रेफरेंस दे, हम उसकी बात मान लेंगे, यही इल्मी शऊर होता है। वो हम उसकी बात मानने के लिए मजबूर है अगर उसकी प्रॉपर रेफरेंस है, बेशक वो मुझे पसंद आए या ना आए। ये होता है एकेडमिक और रिसर्च इंस्टीट्यूट्स का असल काम। तो हमारा फिर आर्गुमेंट है कि जो ये इस पे एक रिसर्च पेपर इंशाल्लाह आ जाएगा, वो हमने सबमिट किया है फॉर रिवीजन। उस रिसर्च पेपर में यही मेंशन है कि ये जो एक्सेशन, ये जो करारदाद है आज के दिन की, 5 जनवरी 1949 की, आज के दिन की, क्या ये बाइंडिंग है? और हमने ये प्रूव किया ये बाइंडिंग है। और हमारी क्या रीज़न है? नंबर 1 रीज़न है ये यूएनएससी की करारदाद है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की करारदाद। ये यूएनजीसी की करारदाद नहीं है। समझ गए आप? यूएनजीसी होता है जनरल काउंसिल, सिक्योरिटी काउंसिल होता है जिसमें 5 पावर्स है। वो आप समझते हैं क्योंकि आप आईआर के स्टूडेंट हैं। ये प्रूव हो गया कि ये यूएनजीसी की करारदाद नहीं है, ये यूएनएससी की करारदाद है। ये प्रूव हो गया, ये तो सामने। अब अगर ये यूएनएससी की करारदाद ना होती तो फिर रशिया ने कैसे 2 दफ़ा वीटो किया? यानी उस वक्त ये एनफोर्स्ड थी। अब हमने ये एस्टैब्लिश किया कि जो सबसे पहले करारदाद नंबर 1 गई 1948 1 जनवरी को, वो करारदाद जो है वो करारदाद नंबर 39 थी। और उसके 3 दिन के बाद यूनाइटेड नेशन ने एक कमीशन बनाया। उस कमीशन का नाम था यूनाइटेड नेशंस कमीशन फॉर इंडिया एंड पाकिस्तान। और उस कमीशन ने
3 دن کے بعد ایک ریزولوشن موو کی تیار کی, لیکن وہ سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشن تھی, اور اسی سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشن آج 5 جنوری قرارداد نمبر 47, اس میں یہ طے ہوا کہ یہ جو ہے سیز فائر ہوگا, ایک پلبسٹ ایڈمنسٹریٹر بنے گا, ڈیملٹرائزیشن ہو جائے گی, اور کشمیریوں کو حق دیا جائے گا, حق خود ارادت کا. اس پہ ہمارا لیگل مقدمہ قائم ہے. اب یہاں کیا آپ کی سینسٹیوٹی آتی ہے, یہ علیحدگی کی پسند تحریک نہیں ہے, یہ سکسیشنسٹ موومنٹ نہیں ہے جو انڈیا ہمیں کلیم کرتا ہے. یہ ٹیررسٹ نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ لیگل ہے, اور لیگل بھی ہے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی قرارداد کے مطابق, جنرل کونسل کی قرارداد نہیں ہے جو بائنڈنگ نہیں ہے. اور نمبر 3 جو ہے وہ اس کی جو امپورٹنٹ سگنیفیکنس وہ یہ ہے کہ یہ بائنڈنگ ہے بٹ انفورسیبل نہیں ہے. یہ ہمارا ریسرچ پیپر کا کریکس ہے جو ہم آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر بھی کریں گے, سارے IR اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کریں گے. اب اگر ہم نے یہ اسٹیبلش کیا یہ بائنڈنگ ہے, انفورسیبل نہیں ہے, تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ اب اس میں 2 سائنٹیفک ماڈل انٹرنیشنل آرڈر میں اپلائی ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے ریئلزم. ریئلزم میں مورگن تھو کہتا ہے یہ جو ریاست ہے, ریاست سیلفش بائی نیچر ہوتی ہے, اس کو ریئلسٹک ورلڈ آرڈر کہتے ہیں. یعنی کوئی بھی ریاست جو ہے وہ سیلفش ہے, اور انڈیا بھی سیلفش ہے. تو آپ کا جو سائنٹیفک ماڈیول ہے وہ پروو ہو گیا. یہ جو انڈیا کر رہا ہے وہ اس سیلفش ماڈیول کے تحت کر رہا ہے کیونکہ ریاست سیلفش ہے. اب اس میں کینتھ والٹس کہتا ہے دا مین اسٹیٹ اینڈ وار میں یہ سیلفش ہی نہیں ہے بلکہ دنیا انارکک بھی ہے. انارکک کا مطلب ہوتا ہے کہ دنیا کی یہ مجبوری ہے جس کے پاس طاقت ہے, کوئی ورلڈ گورنمنٹ نہیں ہے. جب ورلڈ گورنمنٹ نہیں ہے تو پھر UNSC کی ریزولوشن امپلیمنٹ کیسی ہوگی؟ دین یور کوشچن جو ہے نا وہ آپ کا کوشچن پورا ہوتا ہے, اس میں آپ کو پاور چاہیے. اب ہم ایک کلمنیٹنگ پوائنٹ پہ آتے ہیں کہ اس وقت آپ کے پاس پاور ہے. پاور کیوں ہے؟ کہ آپ کا جیو پولیٹیکل اینڈ جیو اسٹریٹجک پروفائل جو ہے وہ بڑھ گیا. آپ پہلی دفعہ بیلنس کرتے ہیں چائنا کو, امریکہ کو ایٹ ونس, اور پھر چائنا کی وجہ سے رشیا کو بھی, یعنی بیلنس آف پاور نظر آ رہا ہے. اب یہ بیلنس آف سافٹ پاور بھی ہونا چاہیے, آپ کے پاس پیسے بھی چاہیے, یہ ایک چیز ہے. دوسرا, اس وقت آپ UN سیکیورٹی کونسل کے ممبر ہیں 1 سال کے لیے, اور آپ 1 جنوری سے UN ہیومن رائٹس کونسل کے بھی ممبر بن گئے. یعنی اس وقت آپ یونائٹڈ نیشنز میں آپ کی ریپریزنٹیشن موجود ہے, اس میں آپ 2 مہینے پریزیڈنٹ بھی بن جائیں گے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی. تو اب یہ ہمارا کام ہے کہ کیا یہ پراپر ٹائم ہے کہ وہ جو ایکٹر ہے, جس کو ہم IR میں ایکٹر کہتے ہیں, ریاست کو ہم ایکٹر کہتے ہیں, انگریزی میں اس کو اسٹیٹ کہتے ہیں یا کنٹری کہتے ہیں. تو ایکٹر کیوں کہتے ہیں؟ اس کو ایکٹنگ ہی کرنی ہوتی ہے ورلڈ پلیٹ فارم پہ. ایگزیکٹلی کیونکہ یہ IR کی لینگویج ہے ایکٹر, اور جو باقی ہے جو ہم سٹرگل کر رہے ہیں یہ نان اسٹیٹ ہے. تو اب آپ کا ریئلسٹک آرڈر اور انسٹیٹیوشنل لبرل آرڈر, اس درمیان آپ کا پرابلم ہے. تو کیا انسٹیٹیوشنل لبرل آرڈر اپلیکیبل ہے؟ وہ نہیں ہے, کیونکہ ہمارا جو کیس ہے ہم اس کو موریلٹی کی بنیاد پہ, ہندوستان کو ہیومن رائٹس وائلیشن نہیں کرنی چاہیے, تو یہ تو اس نے ہیومن رائٹس وائلیشن, یہ تو ہم نے بتانا ہی ہے. لیکن آرڈر یہ نہیں ہے. آرڈر یہ ہے کہ کیا ہم اسٹرانگ, اسٹیبل, سسٹینیبل ملٹری, بوتھ ہارڈ پاور اینڈ سافٹ پاور, پاکستان جو دنیا کے اسٹیٹس کے ساتھ بیلنس پاور کرے, اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. لیکن لیگل آرگومنٹ میں کیا ہے جو ہم نے اس پیپر میں اسٹیبلش کیا, وہ یہ ہے کہ یہ قرارداد 5 جنوری 1949, اس کو سپلیمنٹ بھی کیا اور 13 قراردادوں نے, یہ بائنڈنگ ہے, لیکن امپلیمنٹیشن کی پرابلم ہے. وہ امپلیمنٹیشن کی پرابلم ہمارا ڈومین بنتا ہے.